अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। किताब दावतुल अमीर की अगली किस्म खुश आमदीद। आज हम सफ़ा नंबर 335 से शुरू करेंगे। 10वीं पेशगोई, कादियान की तरक्की का निशान। इस वक्त तक तो मैंने वो निशान बयान किए हैं जो या तो सिर्फ इंतज़ार का पहलू रखते थे या दोनों पहलुओं पर मुश्तमिल थे। अब मैं तीन ऐसे निशान बयान करता हूँ जो खालिस तबशीर का पहलू अपने अंदर रखते हैं। ये तीन मिसालें जो मैं बयान करूँगा ये भी ऐसी ही हैं कि बावजह अपनी अमूमियत के दोस्त और दुश्मन में शाया हैं, और हर मज़हब व मिलत के लोगों में इसके गवाह मिल सकते हैं। और इस वक्त से कि उनका इल्म अल्लाह ताला की तरफ से दिया गया हज़रत अक़दस अलैहिस्सलाम की कुतुब और डायरियों में शाया होती चली आई हैं। सबसे पहले मैं इस पेशगोई का जिक्र करता हूँ जो कादियान की तरक्की के मुतल्लिक है, और वह ये है कि हज़रत अक़दस को बताया गया कि कादियान का गांव तरक्की करते करते एक बहुत बड़ा शहर हो जाएगा, जैसा कि मुंबई और कलकत्ता के शहर हैं। गोया 9-10 लाख की आबादी तक पहुँच जाएगा और इसकी आबादी शुमालन और शर्कन फैलते हुए ब्यास तक पहुँच जाएगी। तस्करा सफ़ा 782 एडिशन चहारम, जो कादियान से 9 मील के फासले पर बहने वाले एक दरिया का नाम है। ये पेशगोई जब शाया हुई है उस वक्त कादियान की हालत ये थी कि उसकी आबादी 2000 के करीब थी। सिवाय चंद एक पुख्ता मकान के बाकी सब मकानात कच्चे थे। मकानों का किराया इतना गिरा हुआ था कि 4-5 आने माहवार पर मकान किराए पर मिल जाता था। मकानों की ज़मीन इस कदर अर्जान थी कि 10-12 रुपये को काबिल सकूनत मकान बनाने के लिए ज़मीन मिल जाती थी। बाज़ार का यह हाल था कि 2-3 रुपये का आटा एक वक्त में नहीं मिल सकता था, क्योंकि लोग ज़िम्मेदार तबके के थे और ख़ुद दाने पीस कर रोटी पकाते थे। तालीम के लिए एक मदरसा सरकारी था जो प्राइमरी तक था, और उसी का मुदर्रस कुछ अलाउंस लेकर डाक खाने का काम भी कर दिया करता था। डाक हफ्ते में दो दफ़ा आती थी। तमाम इमारतें फसील कस्बा के अंदर थीं, और इस पेशगोई के पूरा होने के ज़ाहरी कोई समान न थे, क्योंकि कादियान रेल से 11 मील के फासले पर वाक़ है और इसकी सड़क बिल्कुल कच्ची है, और जिन मुल्कों में रेल हो उनमें उसके किनारों पर जो शहर वाक़ हों उन्हीं की आबादी बढ़ती है। कोई कारखाना कादियान में ना था, और इसकी वजह से कादियान की तरक्की हो ना ज़िला का मकाम था ना तहसील का, हत्ता कि पुलिस की चौकी भी ना थी। कादियान में कोई मंडी भी ना थी, जिसकी वजह से यहाँ की आबादी तरक्की करती। जिस वक्त ये पेशगोई की गई उस वक्त हज़रत अक़दस अलैहिस्सलाम के मुरीद भी चंद सौ से ज़्यादा ना थे कि उनको हुक्मन लाकर यहाँ बसा दिया जाता तो शहर बढ़ जाता। बेशक कहा जा सकता है कि चूँकि आप अलैहिस्सलाम ने दावा किया था, इसलिए उम्मीद थी कि आपके मुरीद यहाँ आकर बस जाएंगे। लेकिन अव्वल तो कौन कह सकता था कि इसके दर मुरीद हो जाएंगे जो कादियान की आबादी को आकर बढ़ा देंगे। तो हम इसकी मिसाल कहाँ मिलती है कि मुरीद अपने काम काज छोड़कर पीर ही के पास आ बैठें और वही वहाँ ही अपना घर बना लें। हज़रत मसीह नासरी अलैहिस्सलाम का मौलद नासरा अब तक एक गांव है। हज़रत हज़रत शेख शहाबुद्दीन सुहरवर्दी, हज़रत शेख अहमद सरहंदी मजदद अलफ़सानी, हज़रत बहाउद्दीन साहब नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैहिम जो मामूली कस्बात में पैदा हुए या वहाँ जाकर बसे, उनके मौलद या मस्कन वैसे के वैसे ही रहे। उनमें कोई तरक्की ना हुई, या अगर हुई तो मामूली जो हमेशा तरक्की के ज़मानों में हो जाती है। शहरों का बढ़ना तो ऐसा मुश्किल होता है कि बाज़ दफ़ा बादशाह भी अगर इक़्तिसादी पहलू को नज़रअंदाज करते हुए शहर बसाते हैं तो उनके बसाए हुए शहर तरक्की नहीं करते और कुछ दिनों में उजड़ जाते हैं। और कादियान मौजूदा इक़्तिसादी पहलू को मद्देनज़र रखते हुए नहायत ख़राब जगह वाक़ है। ना तो रेल के किनारे पर है कि लोग तिजारत की खातिर आकर बस जाएँ, और ना रेल से इस कदर दूर है कि लोग बावजह रेल से दूर होने के उसी को अपना तमद्दुनी मरकज़ करार दे लें। बस इसकी आबादी का तरक्की पाना बज़ाहिर हालात बिल्कुल नामुमकिन था। अजीब बात यह है कि कादियान किसी दरिया या नहर के किनारे पर भी वाक़ नहीं, कि ये दोनों चीज़ें भी बाज़ दफ़ा तजारत के बढ़ाने और तजारत को तरक्की देकर कस्बे की आबादी के बढ़ाने में मुमद्द होती हैं। गर्ज़ बिल्कुल मुख्तलिफ हालात में और बिला किसी ज़ाहिरी सामान की मौजूदगी के हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने पेशगोई की कि कादियान बहुत तरक्की कर जाएगा। इस पेशगोई के शाया होने के बाद अल्लाह ताला ने आपकी जमात को भी तरक्की देनी शुरू कर दी, और साथ ही उनके दिलों में यह ख्वाहिश भी पैदा करनी शुरू कर दी कि वो कादियान आकर बसें, और लोगों ने बिला किसी तहरीक के शहरों और कस्बों को छोड़कर कादियान आकर बसना शुरू कर दिया, और उनके साथ साथ दूसरे लोगों ने भी यहाँ आकर बसना शुरू कर दिया। अभी इस पेशगोई के पूरी तरह पूरे होने में तो वक्त है, मगर जिस हद तक ये पेशगोई पूरी हो चुकी है वो भी हैरत अंगेज़ है। इस वक्त कादियान की आबादी 4500 यानी दुगनी से भी ज़्यादा है। फसील की जगह पर मकानात बनकर कस्बे ने बाहर की तरफ फैलना शुरू कर दिया है, और इस वक्त कस्बे की पुरानी आबादी से करीबन 1 मील तक नई इमारत बन चुकी हैं,
اور بڑی بڑی पुख्ता इमारत और खुली सड़कों ने कस्बे से छोटे से कस्बे को एक शहर की हैसियत दे दी है। बाज़ार नहायत वसी हो गए हैं और हज़ारों का सौदा इंसान जिस वक्त चाहे खरीद सकता है। एक प्राइमरी स्कूल के बजाय 2 हाई स्कूल बन गए हैं, जिसमें से एक हिंदुओं का स्कूल है, एक गर्ल्स स्कूल है और एक उलूम दीनिया का कॉलेज है। डाक खाना जिसमें एक हफ्ते में 2 दफ़ा डाक आती थी और स्कूल का मदारस अलाउंस लेकर उसका काम कर दिया करता था, अब इसमें 7-8 आदमी सारा दिन काम करते हैं, तब जाकर काम ख़त्म होता है। और तार का इंतज़ाम हो रहा है। एक हफ्ते में 2 बार निकलने वाला अखबार शाया होता है। 2 हफ्तावार उर्दू और 1 हफ्तावार अंग्रेज़ी अखबार शाया होते हैं। एक 15 रोज़ा अखबार शाया होता है और 2 माहवार रिसाले शाया होते हैं। 5 प्रेस जारी हैं, जिनमें से एक मशीन प्रेस है। बहुत सी कुतुब हर साल छाया होती हैं। बड़े बड़े शहरों की डाक इधर उधर हो जाए तो हो जाए, मगर कादियान का नाम लिख कर ख़त डालें तो सीधा यहीं पहुँचता है। गर्ज़ नहायत मुख्तलिफ़ हालात में कादियान ने वो तरक्की की है जिसकी मिसाल दुनिया के पर्दे पर किसी भी जगह नहीं मिल सकती। इक़्तिसादी तौर पर शहरों की तरक्यात के लिए जो असूल मुकर्रर हैं, उन सब के अलगम उसने तरक्की हासिल करके अल्लाह ताला के कलाम की सदाकत ज़ाहिर की है, जिससे वो लोग जो कादियान की पहली हालत और उसके मुकाम को जानते हैं, ख्वाह वो गैर मज़हब के ही क्यों ना हों, इस बात का इकरार करने पर मजबूर हो जाते हैं कि बेशक ये गैर मामूली इत्तफ़ाक़ है, मगर अफसोस लोग ये नहीं देखते कि क्या सब गैर मामूली इत्तफ़ाक़ मिर्ज़ा साहब ही के हाथ पर जमा हो जाते हैं। 11वीं पेशगोई नुसरत माली के मुतल्लिक़। तबशीरी पेशगोइयों में से दूसरी मिसाल के तौर पर मैं इस पेशगोई को पेश करता हूँ जो आपकी माली इमदाद के मुतल्लिक़ की गई थी। ये पेशगोई अजीब हालात और अजीब रंग में की गई थी और दर हकीकत आपकी अज़ीमुश्शान पेशगोइयों में से सबसे पहली पेशगोई थी। इसकी तफसील यूँ है कि एक दफ़ा आपके वालिद साहब बीमार हुए। उस वक्त तक आप अलैहिस्सलाम को इल्हाम होने में शुरू न हुए थे। एक दिन जबकि आप अलैहिस्सलाम के वालिद साहब की बीमारी बज़ाहिर मालूम होता था कि जाती रही है, सिर्फ़ किसी कदर ज़हीर की शिकायत बाकी थी। आपको सबसे पहले इल्हाम वस्समाई व तारिक हुआ। तज़किरा सफ़ा 24 एडिशन 4। चूँकि ताक रात के आने वाले को कहते हैं, इसलिए आपने समझ लिया कि इसमें मौत के आने की खबर है और आज रात होने पर वालिद साहब फौत हो जाएंगे। और ये इल्हाम बदतरी के मातम पुरसी है जो अल्लाह ताला ने बकमाल शफ़क़त आपसे की है और आने वाली तकलीफ़ में आप अलैहिस्सलाम को तसल्ली दी है। चूँकि बहुत सी आमदनियाँ आपके ख़ानदान की आप अलैहिस्सलाम के वालिद साहब की ज़िंदगी तक ही थी, क्योंकि उनको पेंशन और इनाम मिला करता था। इसी तरह बहुत सी जायदाद भी उनकी ज़िंदगी तक ही उनके पास थी। इसलिए इस इल्हाम पर बवजह बशरियत आप अलैहिस्सलाम के दिल में ख्याल पैदा हुआ कि जब वालिद साहब फौत हो जाएंगे तो हमारी आमदन के कई रास्ते बंद हो जाएंगे। सरकारी पेंशन और इनाम भी बंद हो जाएगा और जायदाद का भी अक्सर हिस्सा शुरका के हाथों में चला जाएगा। इस ख्याल का आना था कि फ़ौरन दूसरा इल्हाम हुआ, जिसमें एक बड़ी पेशगोई पर मुश्तमिल था और इसके अल्फाज ये थे, अलैहिस्सलाहु बिकाफ़िन अब्दहू। तज़किरा सफ़ा 25 एडिशन 4। क्या खुदा ताला अपने बंदे के लिए काफ़ी ना होगा? इस इल्हाम में चूँकि अल्लाह ताला की तरफ से आप अलैहिस्सलाम के तकफ़ुल और आप अलैहिस्सलाम की ज़रूरियात के पूरा करने का वादा था, आप अलैहिस्सलाम ने कई हिंदुओं और मुसलमानों को इसकी इतला दे दी ताकि उसके गवाह रहें और एक हिंदू साहब को जो अब तक ज़िंदा हैं अमृतसर भेज कर इस इल्हाम की मुहर कंदा करवाई। इसी तरह सैकड़ों आदमी इस इल्हाम से वाकिफ़ हो गए। इस इल्हाम की हकीकत को और ज़्यादा वाज़ेह करने के लिए अल्लाह ताला ने यह समान किया कि आप अलैहिस्सलाम के ख़ानदान में कुछ तनाज़ात हो गए और उनकी वजह से आप अलैहिस्सलाम की जायदाद के मुतल्लिक़ ख़ानदान ही में से बहुत से दावेदार खड़े हो गए। आप अलैहिस्सलाम के बड़े भाई जायदाद के मुंतज़िम थे, उनका रिश्तेदारों से कुछ इख्तलाफ हो गया। आपने उनको मशवरा दिया कि उनसे उसने सलूक करना चाहिए, मगर उन्होंने आपके मशवरे को कबूल न किया। आखिर अदालत तक नौबत पहुंची और उन्होंने आपसे दुआ के लिए कहा। आपने दुआ की तो मालूम हुआ कि शुरका जीतेंगे और आपके भाई साहब हारेंगे। आखिर इस तरह हुआ। जायदाद का 2/3 से ज़्यादा हिस्सा शुरका को दिया गया और आपके भाई साहब और आपके हिस्से में नहायत कलील हिस्सा आया। ये जायदाद जो आपके हिस्से में आई आपकी ज़रूरियात के लिए काफ़ी थी, मगर जो काम आप करने वाले थे उसके लिए आमदन काफ़ी न थी। इस वक्त इस्लाम की इशाअत के लिए इस अज़ीमुशान किताब की तैयारी में मशगूल थे, जिसका नाम बराहीन अहमदिया है और जिसके लिए मुकद्दर था कि मजहबी दुनिया में हलचल मचा दे और इस किताब की इशाअत के लिए रकम कसीर की ज़रूरत थी। इस नाउमीदी की हालत में अल्लाह ताला ने उम्मीद के दरवाज़े खोल दिए और ऐसे लोगों के दिलों में तहरीक पैदा कर दी जो दीन से चंदा ताल्लुक़ नहीं रखते थे
اور اس کتاب کی اشاعت کے لیے سامان مہم پہنچا دیا، مگر اس کتاب کے 4 حصے یہ بھی شائع ہوئے تھے کہ اخراجات اور بھی بڑھ گئے، کیونکہ جس طرف سے آپ حملے کا رخ پھیرنا چاہتے تھے ادھر سے رخ پھر گیا، مگر خود آپ کے خلاف لوگوں میں جوش پیدا ہو گیا، اور کیا ہندو اور کیا مسیح اور کیا سکھ صاحبان سب مل کر آپ علیہ السلام پر حملہ آور ہوئے اور آپ علیہ السلام کے الہامات پر تمسخر شروع کر دیا۔ ان کی غرض تو یہ تھی کہ ان علامات کی عظمت کو صدمہ پہنچے تو وہ اثر جو آپ کی کتابوں سے لوگوں کے دلوں پر پڑا ہے ظاہر ہو جائے اور اسلام کے مقابلے پر ان کو شکست نصیب ہو، مگر مسلمانوں میں سے بھی بعض حاسد آپ کی مخالفت پر کھڑے ہو گئے اور گویا ایک ہی وقت میں چاروں طرف سے حملہ شروع ہو گیا، اور اس بات کا آسانی سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ جس شخص پر اپنے اور بیگانے حملہ آور ہو جائیں اس کے لیے کسی ایسی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے۔ پس لوگوں کے اعتراضات کا جواب دینے اور اسلام کی شان کو قائم رکھنے کے لیے کثیر مال کی ضرورت پیش آئی اور اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی سامان پیدا کر دیا۔ اس کے بعد تیسرا تغیر شروع ہوا، یعنی اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو بتایا کہ آپ علیہ السلام مسیح موعود ہیں اور پہلے مسیح فوت ہو چکے ہیں۔ اس دعوے پر وہ لوگ بھی جو اس وقت تک آپ علیہ السلام کے ساتھ تھے جدا ہو گئے اور کل 40 آدمیوں نے آپ کی بیعت کی۔ اس وقت گویا عملاً ساری دنیا سے جنگ شروع ہو گئی اور وہ لوگ جو لوگ پہلے مددگار تھے انہوں نے مخالفت میں اپنا زور خرچ کرنا شروع کر دیا۔ اب تو اخراجات اندازے سے زیادہ بڑھنے شروع ہو گئے، ایک تو مخالفوں کے اعتراضات کے جواب شائع کرنا، دوسرے اپنے دعوے کو لوگوں کے سامنے پیش کرنا اور اس کے دلائل دینا، تیسرے چھوٹے چھوٹے اشتہارات تقسیم کرنا تاکہ تمام ملک کو آپ کے دعوے پر اطلاع ہو جائے۔ یہی اخراجات بہت تھے، مگر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کے اظہار کے لیے اور اخراجات کے دروازے بھی کھول دیے، یعنی آپ کو حکم دیا گیا کہ آپ قادیان میں مہمان خانہ تعمیر کریں اور لوگوں میں اعلان کریں کہ وہ قادیان آ کر آپ کے مہمان ہوا کریں اور دینی معلومات کو زیادہ کیا کریں، یا اگر کوئی شکوک ہو تو ان کا رفع کیا کریں۔ سب مددگاروں کا جدا ہو جانا اور اشاعت کے کام کا وسیع ہو جانا اور پھر اس پر مزید بوجھ مہمان خانے کی تعمیر اور مہمانداری کے اخراجات کا ایسی مشکلات کے پیدا کرنے کا موجب ہو سکتا تھا کہ سارا کام درہم برہم ہو جاتا، مگر اللہ تعالیٰ نے ان چند درجن آدمیوں کے دل میں جو آپ کے ساتھ تھے اور جن میں کوئی شخص بھی مالدار نہیں کہلا سکتا تھا اور اکثر مسکین آدمی تھے، ایسا اخلاق پیدا کر دیا کہ انہوں نے ہر قسم کی تکلیف برداشت کی لیکن دین کے کام میں ضعف نہ پیدا ہونے دیا، اور در حقیقت یہ ان کی ہمت کام نہیں کر رہی تھی بلکہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ الیس اللہ بکافٍ عبدہ کام کر رہا تھا۔ یہ وہ زمانہ تھا جب کہ احمدی جماعت پر چاروں طرف سختی کی جاتی تھی۔ مولویوں نے فتوے دے دیے تھے کہ احمدیوں کو قتل کر دینا، ان کے گھروں کو لوٹ لینا، ان کی جائیدادوں کا چھین لینا، ان کی عورتوں کا بلا طلاق دوسری جگہ پر نکاح کر دینا جائز ہی نہیں، موجب ثواب ہے، اور شریر اور بدماش لوگوں نے جو اپنی طمع اور حرص کے اظہار کے لیے بہانے تلاش کرتے رہتے ہیں اس فتوے پر عمل کرنا شروع کر دیا۔ احمدی گھروں سے نکالے اور ملازمتوں سے برطرف کیے جا رہے تھے، ان کی جائیدادوں پر جبراً قبضہ کیا جا رہا تھا اور کئی لوگ ان مصوں سے خلاصی کی کوئی صورت نہ پا کر ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے تھے، اور چونکہ ہجرت کی جگہ ان کے لیے قادیان ہی تھی، ان کے قادیان آنے پر مہمانداری کے اخراجات اور بھی ترقی کر گئے تھے۔ اس وقت جماعت 1-2 ہزار آدمیوں تک ترقی کر چکی تھی، مگر ان میں سے ہر ایک دشمنوں کے حملوں کا شکار ہو رہا تھا۔ 1-2 ہزار آدمی جو ہر وقت اپنی جان اور اپنی عزت اور اپنی جائیداد اور اپنے مال کی حفاظت کی خاطر فکر میں لگے ہوئے ہوں اور رات دن لوگوں کے ساتھ مباحثوں اور جھگڑوں میں مشغول ہوں، ان کا تمام دنیا میں اشاعت اسلام کے لیے روپیہ بہم پہنچانا اور دین سیکھنے کے غرض سے قادیان آنے والوں کی مہمانداری کا بوجھ اٹھانا اور پھر اپنے مظلوم مہاجر بھائیوں کے اخراجات برداشت کرنا ایک حیرت انگیز بات ہے۔ سینکڑوں آدمی دونوں وقت جماعت کے دسترخوان پر کھانا کھاتے تھے اور بعض غربا کی دوسری ضروریات کا بھی انتظام کرنا پڑتا تھا۔ ہجرت کر کے آنے والوں کی کثرت اور مہمانوں کی زیادتی سے مہمان خانے کے علاوہ ہر کوئی گھر مہمان خانہ بنا ہوا تھا۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے گھر کی ہر ایک کوٹری ایک مستقل مکان تھا جس میں کوئی نہ کوئی مہمان یا مہاجر خاندان رہتا تھا۔ غرض بوجھ انسانی طاقت برداشت سے باہر بہت بڑا ہوا تھا۔ ہر صبح جو چڑھتی اپنے ساتھ تازہ اطلاع اور تازہ ذمہ داریاں لاتی اور ہر شام جو پڑتی اپنے ساتھ تازہ اطلاع اور تازہ ذمہ داریاں لاتی، مگر اللہ صلی اللہ بکافٍ عبدہ کی نسیم جو سب فکروں کو خواہشات کی طرح اڑا کر پھینک دیتی، اور وہ بادل جو ابتدائی سلسلہ کی عمارت کی بنیادوں کو اکٹھا کر پھینک دینے کی دھمکی دیتے تھے، تھوڑی ہی دیر میں رحمت اور فضل کے بادل ہو جاتے اور ان کی ایک ایک بوند کے گرتے ہوئے اللہ صلی اللہ بکافٍ عبدہ کی ہمت افزا آواز پیدا ہوتی۔ اس صعوبت کے زمانے کا نقشہ میرے نزدیک افغانستان کے لوگ اچھی طرح اپنے ذہنوں میں پیدا کر سکتے ہیں، کیونکہ پچھلے دنوں میں وہاں پہ بھی مہاجرین کا ایک گروہ گیا تھا۔ افغانستان ایک باقاعدہ حکومت تھی جو ان کے انتظام میں مشغول تھی۔
پھر ان میں سے بہت سے لوگ اپنے اخراجات خود بھی برداشت کرتے تھے۔ مہمانوں کی نسبت میزبانوں کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ افغانستان کے 1 کروڑ کے قریب باشندے صرف 1-2 لاکھ آدمیوں کے مہماندار بنے تھے، مگر باوجود اس کی مہمانداری میں کس قدر دقتیں پیش آئیں، اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ 2000 غریب آدمیوں کی جماعت پر جب ایک ہی وقت میں سینکڑوں مہمانوں اور غریب مہاجرین کا بوجھ پڑا ہوگا، اور ساتھ ہی اشاعت اسلام کے کام کے لیے بھی ان کو روپیہ خرچ کرنا پڑتا ہوگا، اور وہ بھی ایسے وقت میں جب کہ ان کے اپنے گھروں میں بھی لڑائی جاری تھی، تو ان لوگوں کی گردنیں کس قدر پار کے نیچے دب گئی ہوں گی۔ یہ ضروریات سلسلہ ایک دو روز کے لیے نہ تھیں، اور نہ ہی 1-2 ماہ کے لیے، اور نہ ہی 1-2 سال کے لیے، بلکہ ہر سال ترقی کرتا جاتا تھا، اور اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اس کام کے لیے آپ ہی بندوبست کر دیتا تھا۔ 1898 میں حضرت اقدس نے جماعت کے بچوں کی دینی تعلیم کو مدنظر رکھتے ہوئے ایک ہائی اسکول کھول دیا۔ اس سے اخراجات میں اور ترقی ہوئی، پھر ایک سالہ انگریزی اور ایک اردو ماہواری اشاعت اسلام کے لیے جاری کیا، اس سے اور بھی ترقی ہوئی، مگر اللہ تعالیٰ سب اخراجات مہیا کرتا چلا گیا، حتیٰ کہ اس وقت ایک انگریزی ہائی اسکول کے علاوہ ایک دینیات کا کالج، ایک زنانہ مدرسہ، کئی پرائمری اور مڈل اسکول، ہندوستانی مبلغین کی ایک جماعت، موریشس مشن، سلون مشن، انگلستان مشن، امریکن مشن، اور بہت سے سیاہ جات، تالیف و اشاعت، تعلیم و تربیت، انتظام عام اور قضاء اور افتاء وغیرہ کے ہیں، اور 3-4 لاکھ کے قریب سالانہ خرچ ہے، اور یہ سب اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اپنے وعدے علیہ اللہ بکافٍ عبدہ کے ماتحت بہم جا رہا ہے۔ ہماری جماعت غربا کی جماعت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ ابتداءً غریب لوگ ہی اس کے سلسلے میں داخل ہوتے ہیں، جن کو دیکھ کر لوگ کہہ دیا کرتے ہیں ما نزک اتبعک الا الذین هو اراذلون بادی الرائی، سورہ ہود آیت 28، اور اس میں اس کی حکمت یہ ہوتی ہے تاکہ کوئی شخص یہ نہ کہہ سکے یہ سلسلہ میری مدد سے پھیلا، اور نادان مخالف بھی اس قسم کا اعتراض نہ کر سکیں۔ ویسے ایسی جماعت سے اس قدر بوجھ اٹھوانا بلا نصرت الہی نہیں ہو سکتا۔ یہ غریب جماعت اسی طرح سرکاری ٹیکس ادا کرتی ہے جس طرح اور لوگ ادا کرتے ہیں، زمینوں کے لگان دیتی ہے، سینکڑوں سڑکوں، شفاخانوں وغیرہ کے اخراجات میں حصہ لیتی ہے، غرض سب خرچ جو دوسرے لوگوں پر ہیں وہ بھی ادا کرتی ہے، اور پھر دین کی اشاعت اور اس کے قیام کے لیے بھی روپیہ دیتی ہے، اور برابر 35 سال سے اس بوجھ کو برداشت کرتی چلی آ رہی ہے۔ اس زمانے میں بے شک نسبتاً زیادہ آسودہ حال اور معزز لوگ اس جماعت میں شامل ہو گئے ہیں، مگر اسی قدر اخراجات میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ بس یہ بات حیرت انگیز نہیں کہ جبکہ باقی دنیا باوجود ان سے زیادہ مالدار ہونے کے اپنے ذاتی اخراجات کی تنگی پر ہی شکوہ کرتی رہتی ہے، اس جماعت کے لوگ لاکھوں روپیہ سالانہ بلا 1 سال کا وقفہ ڈالنے کے اللہ کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں، اور محض اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس عمر کے لیے بھی تیار ہیں کہ اگر ان سے کہا جائے کہ اپنا سب مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے دو تو وہ اسی وقت دے دیں۔ یہ بات کہاں سے پیدا ہو گئی؟ یقیناً علیہ اللہ بکافٍ عبدہ کا الہام نازل کرنے والوں نے لوگوں کے دلوں میں تغیر پیدا کیا ہے، ورنہ کون سی طاقت تھی جو اس وقت جبکہ حضرت مسیح موعود کو معمولی اخراجات کی فکر تھی، اس قدر بڑھ جانے والے اخراجات کی پورا کرنے کا وعدہ کرتی اور اس وعدے کو پورا کر کے دکھاتی۔ آخر مسلمان کہلانے والے کروڑوں آدمی دنیا میں موجود ہیں، وہ کس قدر روپیہ اسلام کی اشاعت کے لیے مہیا کر لیتے ہیں۔ ہماری جماعت کی تعداد کو اگر زیادہ سے زیادہ اندازہ لگایا جائے تو جس قدر روپیہ وہ اشاعت اسلام پر خرچ کرتی ہے، اگر اسی حساب سے ہندوستان کے دوسرے مسلمان بھی خرچ کریں تو 8-10 کروڑ روپیہ سالانہ ان کو اس صورت میں خرچ کرنا چاہیے جبکہ ان کی مالی حالت ہماری جماعت کی طرح ہو، لیکن ان میں بڑے بڑے والیان ریاست اور کروڑ پتی تاجر بھی ہیں، اور اگر ان کا بھی خیال رکھ لیا جائے تو سالانہ 15-16 کروڑ روپیہ اشاعت اسلام پر صرف ہندوستان کے مسلمانوں کو خرچ کرنا چاہیے، مگر وہ تو ہماری جماعت کے 4-5 لاکھ کے مقابلے میں 1-2 لاکھ روپیہ بھی خرچ نہیں کرتے۔ یہ فرق اس لیے ہے کہ ہمارے اندر علیہ اللہ بکافٍ عبدہ کا وعدہ اپنا کام کر رہا ہے۔ ناظرین، یہ قسط یہیں پر ختم ہوتی ہے، انشاءاللہ اگلی قسط لے کر پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔